बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। बात मैं समझ नहीं आ रही कि कहाँ से शुरू करूँ। मामला अली वज़ीर का है। अली वज़ीर 2020 दिसंबर 2020 से जो है वो कैद में हैं, और कैद भी इस तरह की है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत यानी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनकी ज़मानत मंजूर की है। कुछ जज होते हैं ना, इंडिपेंडेंट कर लेते हैं, कुछ चीज़ें मिसमैनेज हो जाती हैं, हो गई ज़मानत, हो गई ज़मानत पे रहाई का यानी रहाई होनी थी तो एक और मुकदमा दर्ज हो गया, उसमें ज़मानत हुई, फिर एक और मुकदमा दर्ज हो गया, और मतलब कि तीसरे में भी ज़मानत ना हो जाए फिर एक और मुकदमा दर्ज हो गया। हमारी इत्तला के मुताबिक 4 मुकदमा जो है उनके ख़िलाफ़ दर्ज हैं। 2 में उनकी ज़मानत हो चुकी है और 2 में उनकी ज़मानत बाकी है। और वैसे पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट, एक जज साहब जिन्होंने परवेज़ मुशर्रफ, मेरा मतलब है उनके ख़िलाफ़ केस था, रेफरेंस था उनके ख़िलाफ़, और लाहौर हाई कोर्ट के वो जज थे। और जब परवेज़ मुशर्रफ साहब को सज़ाए मौत सुनाई सेठ वक़ार, जस्टिस सेठ वक़ार की अदालत ने, ख़ुसूसी अदालत ने, तो उन्होंने एक दरख्वास्ती ग्रुप की एक दरख्वास्त, यानी कि राह चलते एक बंदे की दरख्वास्त, अज़हर सदीक़ साहब की दरख्वास्त के ऊपर, अज़हर सदीक़ एडवोकेट की दरख्वास्त के ऊपर, वो अदालत ही ख़त्म कर दी, अदालत ही उड़ा दी। और मतलब वो लेने कुछ आए थे और उनको पूरी खरात डाल दी। नतीजतन ये हुआ कि वो रेफरेंस ख़त्म हो गया और वो मामला लपेट दिया गया। और वो जज साहब जो हैं वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब हैं जी। और वो ख़त लिखते हैं, एक नोट लिखते हैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान को। दर्द दिल बहुत है उनके अंदर, पाकिस्तान के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के ऊपर उनको बड़े शुकूक व शुबहात पैदा हो गए थे कि एक वज़ीर आज़म आ गया है जो FIA का मुल्ज़म है और इन्हीं का बनाया हुआ मुल्ज़म है, इसी निज़ाम का बनाया हुआ वो मुल्ज़म है, और उसका बेटा CM लग गया है और जनाब वो भी FIA का मुल्ज़म है। तो ये तबादले कर रहे हैं, ये बरी ना हो जाएं और हमारी कोई मतलब है कि वो नाक ना कट जाए सुप्रीम कोर्ट की, जिन्होंने सज़ाएं सुनाई थी ना, इनके ख़िलाफ़ केस बनाए थे। तो लिहाजा सवाल खड़े हो गए हैं, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम पाकिस्तान का जो है वो गर्क होने वाला हो गया है। तो क्या अब उस फाजल जज को, जिन्होंने परवेज़ मुशर्रफ साहब की, मैं माजरत के साथ में पता नहीं वो लिख के लगाया हुआ है फैसला खुद तौहीन है, फैसला खुद बाइस से तौहीन अदालत, कुछ कहकर मैं तौहीन अदालत नहीं करता। परवेज़ मुशर्रफ का जो फ़ैसला था, जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के पर मुश्तमिल जो बेंच था लाहौर हाई कोर्ट का, वो बज़ाते खुद अदलिया की तौहीन थी, अदलिया की तौहीन थी, इस कौम की तौहीन थी। लेकिन अब उनको क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो है वो डोलता गिरता पड़ता नज़र नहीं आ रहा। यानी कि सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह अहकामात निज़ाम में अदल के ऊपर का मजाक उड़ाया जा रहा है, निज़ाम अदल का, कि अदालत एक बंदे की ज़मानत मंजूर करती है और उसको पनाह नहीं मिल रही इस मुल्क में। क्यों सवाल ये पैदा होता है। 2-3 वजूहात हैं उसकी, मैं एक एक खोल के आपके सामने रखूँगा। और मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ जो मेरे पंजाबी भाई हैं कि वो मेरी इस बात को माइंड ना करें, क्योंकि आप पाकिस्तान में दूसरे नंबर की जो है ना वो मरात याफ्ता आप लोग हैं, बेनिफिशरी हैं आप, आपके ख़िलाफ़ कुछ नहीं हो सकता। ये मैं आगे चल के आपको बताऊँगा। मैं फ़िल वक्त कंपैरिजन एक ड्रॉ कर रहा हूँ कि अली वज़ीर क्यों, उसके साथ क्यों इस तरह हो रहा है। मामला ये है कि जब ये इत्तेहादी हुकूमत नहीं थी तो हमें अली वज़ीर का दर्द जो है वो रात को सोने नहीं देता था। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो थे वो स्पीकर को ख़त लिखते थे कि अली वज़ीर की प्रोडक्शन आर्डर जारी करें, और वो असद कैसर साहब थे, वो मतलब वो सेम पेज वाले थे, उन्होंने क्या आर्डर जारी करने थे। अब आ गई हुकूमत इन इत्तेहादियों की और प्रोडक्शन आर्डर जारी कर दिए गए। जब इत्तेहादियों की हुकूमत आई तो हमारा ये ख्याल था कि मोहसिन दावड़ को काबीना में शामिल किया जाएगा, एक एहसास महरूमी को ख़त्म किया जाएगा, और वो जो सुतीलापन सलूक कर रही है रियासत हमारे पख्तून भाइयों के साथ, हमारे बलोच भाइयों के साथ, तो वो शायद कोई मरहम होगा, शायद कोई मदावा होगा, कोई एहसास जो एक कमतरी है वो कम होगी, और एक कोई महरूमी जो है वो कम होगी, कोई एहसास जो है वो ओनरशिप का एहसास आएगा। लेकिन शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो वैसे भी माशाल्लाह जिस किस्म के उनकी है ना, कि वो तो सजदे में रहने वाले हैं हर वक्त,
کہ جہاں پہ ان کو کوئی بھاری سی بوٹ نظر آ جائے, کوئی خاکی سی پینٹ نظر آ جائے, وہ اوپر شکل کر کے دیکھتے بھی نہیں ہے کہ گھٹنوں سے اوپر جائیں کہ چہرہ انور دیکھ لیں کہ کوئی ایویں مذاکن تو نہیں, کوئی بوٹ پہن کے آ گیا فوجی بوٹ, پائن سجدے پہ گر جاتے ہیں, اوپر دیکھتے ہی نہیں کہ اتنے کوئی ہے. تو لہٰذا ان سے اس طرح کی توقع رکھنا وہ عبث ہے. تو لہٰذا ہمارا یہ خیال تھا کہ پیپلز پارٹی کی جو کہہ لیں کہ اسے تعلق رکھنے والے جو اسپیکر ہیں وہ ہیں اتحادی ہیں. ظاہر ہے کہ یہ اتحادی حکومت ہے, مل کے ہی چلے گی. جس طرح طالبان والے معاملے کے اوپر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا, آواز اٹھائی کہ جی کہ ہمیں بھی کچھ بتا دیں, ہم بھی اس ملک میں کوئی ووٹ لے کے آتے ہیں اور ہمیں لوگ ووٹ اس لیے دیتے ہیں کہ ہم پالیسیاں بنائیں گے, حکومت چلائیں گے. تو آپ باروں بار جو ہے وہ نبڑی جا رہے ہیں ٹی ٹی پی کے ساتھ, کچھ ہمیں بھی بتا دیں. اور وہ صرف بتانے کے اوپر بھی راضی ہو گئے ہیں, الحمدللہ. تو مطلب یہ کہ علی وزیر صاحب کے پروڈکشن آرڈر ہمارا خیال تھا جاری ہوں گے, تو وہ خیر جاری ہوئے. پروڈکشن آرڈر جاری ہوتے ہیں تو قومی اسمبلی کا چونکہ بجٹ سیشن چل رہا ہے, ان کو پچھلے بھی بجٹ سیشن میں پیش نہیں ہونے دیا گیا, اس بجٹ سیشن میں بھی روک لیا گیا ہے. 3 مہینے پہلے انہوں نے کہا تھا میں بیمار ہوں, درخواست دی تھی علی وزیر نے, مجھے ڈاکٹروں کو چیک کروا دیں. ادھر پروڈکشن آرڈر جاری کیے بے اثر. جب ریاست ہماری جو طاقتور ریاست ہے, یہ جو ہمارے قومی سلامتی کے ادارے ہیں, اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و مان میں رکھے, اللہ تعالیٰ ان کی یہ کسی کے پیچھے نہ پڑ جائیں. ڈر آتا ہے یار, ہم بھی اسی ملک میں رہتے ہیں, ہم کون سا وہ کوئی میجر ہیں یا کوئی اور ہیں کہ جناب کوئی امارات یافتہ لوگ ہیں کہ ہم جناب لندن یا ولایت یا کینیڈا چلے جائیں گے. ہم نے یہیں پہ رہنا بھائی, ہم کہیں جا سکتے ہیں. تو لہٰذا یہاں پر رہنا ہے, ضمیر کی بات بھی کرنی ہے, اللہ کو بھی جان دینی ہے, آگے جا کے جواب دینا ہے اللہ تعالیٰ کو. 2 ہارٹ اٹیک ہو چکے ہیں, تیسرے کا پتہ کوئی نہیں کب کڑے پروگرام شروع ہو جائے. اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے, جب تک اس نے مہلت دی ہوئی ہے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ اللہ کو جا کے جواب دینا ہے کہ یار, تو پھر کلمہ حق تو پھر کہنا پڑے گا. تو لہٰذا احتیاط سے کہنے کی کوشش کرتے ہیں. تو وہ ہوا یہ کہ جی کہ وہ پروڈکشن آرڈر جاری ہوئے ہیں, تو ادھر ان کو انہوں نے کہا کہ بھائی ہم نے تو آپ کو ہسپتال کھڑنا ہے, آپ ہسپتال جائیں, آپ بیمار ہیں. ہاسپٹل میں وہاں پر وہ زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں, احتجاج بھی کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں مجھ پر پہلے بھی 2 حملے ہو چکے ہیں, مجھے آپ کی مہربانی ہے, اگر لے کے جانا ہے تو اسلام آباد لے کے جائیں, نہیں لے کے جانا تو پھر مجھے جیل چھوڑ آئیں یار. اور کہتے ہیں نہیں تسی بیمار ہو, آپ نے 3 مہینے پہلے کہا تھا, درخواست دی تھی کہ تسی بیمار ہو, لہٰذا آپ ہاسپٹل جائیں, آپ قومی اسمبلی میں نہیں جا سکتے. تو یہ جرم کیا ہے علی وزیر کا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ پاکستان کی ایک پارلیمان کو, اسپیکر کو غیر مؤثر کر رہے ہیں, بے اثر کر رہے ہیں اس کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کو. تو پتہ نہیں اب ہمارے جو اسپیکر صاحب ہیں وہ بھی چونکہ گجر خان کے رہنے والے ہیں, ان کی کوئی غیرت غورت جاگتی ہے, کوئی حمیت جاگتی ہے یا نہیں جاگتی کہ وہ اسٹرک آرڈر کوئی لیتے ہیں کہ اسپیکر کے پاس بڑے اختیارات ہوتے ہیں. پارلیمان جو ہے وہ اس کے, ہماری جو پارلیمان ہے نا, اس میں ایک بڑا بہت شدید نقص پیدا ہو چکا ہے. اس کی یہ جب پیدا ہوئی ہے نا تب سے اس کی ریڑھ کی ہڈی نہیں ہے, یہ کھڑی نہیں ہو سکتی بیچاری. تو پارلیمان نہیں کھڑی ہو سکتی, پارلیمان تو اسپیکر بیچارہ کیا کرے گا. لیکن پھر بھی ہمیں امید ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی انجیکشن لگیں ان کو اور ان کے ریڑھ کی ہڈی پیدا ہو, اور اسپیکر صاحب پوچھیں کہ کتنے علی وزیر, اللہ کرے پوچھیں کہاں پہ ہیں علی وزیر. وزیر دفاع سے پوچھیں اور ان کو کوئی تھوڑا سا جھنجھوڑیں, انہیں کہیں کہ تم جو ہو وہ پرویز مشرف صاحب کے لیے ہی کہ وہ وقار کے ساتھ جئیں, آئیں پاکستانی اسی طرح کے بیانات جاری کرنے کے قابل ہو, اس سے آگے کچھ کر سکتے ہیں آپ. علی وزیر تمہارا کلیگ ہے, اس ملک کے لوگوں نے اس کو ووٹ دے کے منتخب کیا ہے, اس کو پیش کرنے میں کیا قباحت ہے؟ یا پھر ریزائن کرو, گھر جاؤ یار. یہ ساری اسپیکر صاحب بھی ریزائن کریں, گھر جائیں, بتا دیں, رجسٹر کروا دیں کہ یار ہماری کوئی نہیں سنتا اس ملک میں, یہ طاقتوروں کا ملک ہے. تو وہ میں چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے کہ میں خود جو ہے وہ اپنا سیاپا کٹوں, آپ جو ہیں وہ علی وزیر صاحب نے جو کہا ہے وہ سنیں. میں نے 2 مطالبات رکھے ہوئے ہیں. ایک جو پارلیمنٹ ہاؤس نے پروڈکشن آرڈر جاری کی ہوئی ہے, میں اس کا کہہ رہا ہوں. دوسرا میں کہتا ہوں کہ یہاں پہ 2 اٹیکس میرے اوپر ہو گئے ہیں, مجھے لہٰذا مہربانی کر کے واپس جیل منتقل کیا جائے. اس میں سے کوئی اگر ایسی غلط بات ہو
कि ये पुलिस के जिम्मेदारान भी बैठे हुए हैं, ये दूसरे फरिश्ते भी बैठे होंगे, आसमान के फरिश्ते भी यहाँ पे कई खड़े होंगे, तो कोई ऐसी बात हमें बताई जाए कि वो कहे कि आप एक गैर आईनी और गैर कानूनी तौर पे ये कर रहे हो, ठीक है। और मैं 3 साल से मैंने एप्लीकेशन दी हुई थी कि मुझे डॉक्टर के पास लेके जाए, लेकिन जब मेरी प्रोडक्शन आर्डर निकल गई तो प्रोडक्शन आर्डर जारी हुआ तो इन्होंने मुझे यहाँ पे जेल भेज दिया। तो ये आपने सुना, अली वजीर साहब जो हैं वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं और वो कह रहे हैं मेरे ये 2 मुतालबात हैं जो उन्होंने किए हैं कि जी कि मुझे या उधर ले जाएं या फिर मुझे जेल में वापस ले जाएं, मैं यहाँ पर मेरी जान को ख़तरा है, मैंने कौन सा गैर आइनी मुतालबा कर दिया है। अली वजीर साहब जो हैं उनका जुर्म क्या है, अब सवाल ये पैदा होता है। सर जी, पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ पर चेहरे देख के और निस्बत ये देख के फैसला होता है कि इनके साथ सलूक क्या होना है। अली वजीर साहब और मोहसिन दावड़ साहब ये पीटीएम के वो लोग हैं जिन्होंने आवाज़ उठाई कि यार आपने हमारे पख्तूनों के साथ कितने जुल्म करने हैं, ये उन्होंने सवाल उठाया था। आप शुरू होते हैं कि जी के वो मुजाहिदीन से वो शुरू होते हैं। मुजाहिदीन कौन से, कि जब कश्मीर में जंग लड़नी थी तो फ़ौज ने कहा कि मुजाहिदीन जाके लड़ रहे हैं, और फिर मुजाहिदीन अफ़गानिस्तान में भी लड़े, ये हमारे इलाका गैर के जो पख्तून हैं वहाँ पर भी नस्लों की नस्लें बर्बाद हुई, और फिर जब वो तालिबान टीटीपी वालों ने हमला किया तो मैदान जंग ये वाला इलाका बना, फिर भी नस्लों की नस्लें बर्बाद हुई, हिजरतें हुई, ऑपरेशन जब किए हिजरतें हुई, जायदादें गई, मकान गए, नस्लों की नस्लें बर्बाद हो गई। इसलिए वो पीटीएम वाले उठे कि यार हमें माफ़ कर दें, यार अल्लाह का वास्ता है हमें माफ़ कर दें, हम कौमी सलामती के नाम के ऊपर हम बर्बाद हो चुके हैं और अब आपने हमें यूज़ कर करके बर्बाद कर दिया। कभी पंजाबियों को भी भर्ती कर लें ये मुजाहिद के तौर पर। ये इधर जो ईस्टर्न बॉर्डर है हमारा, ये वाला वाघा वाला, यहाँ पर कभी पंजाबी भी खड़े कर दें, ये जायज़ मुतालबा है, बिल्कुल जायज़ मुतालबा है। सर जी, मसला ये है कि पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है, अब इसको थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो ज़्यादातर है वो पाकिस्तान की फ़ौज सबसे ज़्यादा ताकतवर वो है और उसमें सबसे ज़्यादा पंजाबी हैं। तो एक फितरी बात है कि आप जो इस्टेब्लिशमेंट का सबसे बड़ा बेनिफिशरी होगा वो कौन होगा, जो हमारी फ़ौजी जो हमारे जो फ़ौजी हैं, जो जर्नैल हैं, उनके रिश्तेदार, उनका भाई सबसे ज़्यादा बेनिफिशरी, उनके बीवी बच्चे होंगे, फिर उसके बाद उनका भाई भतीजे सारे इसी तरह के, फिर ये जो है ना वो ट्रिकल डाउन इफेक्ट जो होता है, और वो सारे के सारे पंजाबी हैं। तो लिहाजा पाकिस्तान में अगर आप पंजाबी हैं, पहली बात तो ये है कि आप अगर यूनिफॉर्म में हैं तो आप पाकिस्तान का आइन तोड़ दें, आप पाकिस्तान के बंदे बेच दें, आप कुछ भी कर दें, आपका कोई बाल भी बिका नहीं कर सकता। परवेज़ मुशर्रफ साहब की मिसाल हमारे सामने है। इनके पास पैसे कहाँ से आते हैं, कहाँ जाते हैं, उनसे कोई नहीं पूछ सकता। हमारे पास मिसाल है जनरल ज़िया-उल-हक साहब की औलाद की, उनसे कोई नहीं पूछ सकता कि आपके पैन ये अन्य बाद जायदादां, ये गड्डियाँ, ये पाँपा पीपू कहाँ से हैं, कोई नहीं पूछ सकता। तो लिहाजा पहला टियर ये हो गया इनके ये वाला। फिर उसके बाद जो है वो अल्टीमेटली एक आम पंजाबी तक बात आ जाती है, और उसमें भी जो जितना ज़्यादा इस सर्कल का अजीज़ रिश्तेदार ताल्लुक़ बरादरी, उतना वो महफूज है पाकिस्तान में। और इसी तरह मतलब जो जितना ताकतवर है और जो जितना ताकतवर का करीबी है उतना वो महफूज है पाकिस्तान में। अब आप ताज़ा मिसाल लें, इमरान खान साहब ने और हमारे बाज़ फ़ौजी अफसरों ने, रिटायर्ड फ़ौजी अफसरों ने, जनाब जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से लेके पाकिस्तान की फ़ौज के डिसिप्लिन तक हर चीज़ की फनाई फेर दी है। इनसे कोई पनाह नहीं मिल सकी किसी को। वो क्या कहते हैं जी, वो ये ट्वीट पे जो चलते हैं ट्रेंड्स, और फिर हर तरह की वो जो कि मुग़ल्लज़ात हर तरह की, और इमरान खान साहब बज़ाते खुद न्यूट्रल से लेके वो बातें कर रहे हैं जो यहाँ पर किसी को तौफीक मतलब हिम्मत नहीं है। नवाज शरीफ ने सिर्फ एक दफ़ा नाम लिया था जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का, और तोते उड़ गए सी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पूरी की पूरी के, क्या की हो गया। बिलावल भुट्टो साहब कह रहे थे कि मैं परेशान हो गया था जब नवाज शरीफ साहब ने नाम लिए, हमने तो तय किया था नाम नहीं लेने गुजरांवाले जलसे में, उसके बाद नवाज शरीफ साहब ने नाम नहीं लिए।
پائن روز کھڑے ہو کے میں نے نیوٹرل سے کہا تھا، میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا، یہ بتائیں. یہ پہلی بات کہ ان کی لائلٹی کے اوپر شک، پاکستان کے ساتھ وفاداری کے اوپر شک، سوالیہ نشان کہ امریکہ سازش کر رہا تھا اور جنہوں نے سازش ناکام بنانی تھی وہ تو انہوں نے بنائی نہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ غدار ہے. دوسرا یہ کہ جی کہ وہ اپنا مجھے ہٹانے کے لیے وہ دوسری پارٹی کے ساتھ مل گئے تو لہٰذا بربادی پھیل گئی، پھر وہ نیوٹرل نہیں رہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اب وہ فوجیوں کے اور پھر کھڑے ہو کے فوجیوں کے خاندان تو میرے ساتھ ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ علی وزیر نے اتنے بڑا جرم کیا تھا. سوال یہ پیدا ہوتا جو عمران صاحب کر رہے ہیں، عمران خان صاحب، جو اسد عمر صاحب بات کر جاتے ہیں، فواد چوہدری صاحب جو باتیں کر جاتے ہیں، علی وزیر اور محسن داوڑ اس لیول پہ گئے ہیں لیکن ان کی ضمانت نہیں ہونی، ان کے نہ پروڈکشن آرڈر جاری ہونے، وہ ضمانت ہو کے بھی اندر رہیں گے. یہ ہے دورہ معیار ریاست پاکستان کا کہ اپنا اگر کچھ لگتا لیندہ اپنا کوئی بینیفیشری. عمران خان صاحب جو ہیں وہ نسلاً جو بھی ہوں گے لیکن پنجابی ہیں، ان کے پاس وہ اور پنجاب میں ان کی پارٹی جو ہے وہ ہے جی پنجابی. دوسرا ہے کہ آپ کوئی دیندار طبقہ، کوئی پولیٹیکل پارٹی ہو، آپ ویری گڈ. پھر اگر آپ پٹھان بھی ہو تو خیر ہے، نو پرابلم. آپ بلوچ بھی ہو تو نو پرابلم، کیونکہ الائنس ہے. وہ ایم میں تھا نا، وہ والی کتابیں آپ پڑھ لیں جو حسین قانی غدار صاحب نے لکھی ہیں نا کتابیں، وہ پڑھ لیں آپ کو سمجھ لگ جائے گی. لیکن چونکہ ہم نے غدار کہہ کہ اس کی بات ہی نہیں سننی ہوتی کسی کی، وہ جتنی مرضی عقل سمجھ اور پتہ کی بات کر رہا ہو، ہمارے فائدے کی بات کر رہا ہو، قوم کے فائدے کی، وہ ہم نے چونکہ پروپیگنڈا میں ہم چیمپئن ہیں، وہ نہیں ہم نے بات سنی. پوائنٹ یہ ہے کہ جو جتنا بڑا کولیبوریٹر ہے اتنا زیادہ وہ محفوظ ہے. تو لیکن اور پھر جو بینیفیشری ہے یا پھر جو ہمارا کوئی عزیز ہے اسٹیبلشمنٹ کا قریبی تعلق واسطے والا ہے، وہ محفوظ ہے. وہ پنجابی ہو، پنجابی کو کھلی چھوٹ ہے، کچھ بھی کر دے، نو پرابلم. عمران خان صاحب کر رہے ہیں نا، اسد عمر صاحب کر رہے ہیں، یہ اپنے فواد چوہدری صاحب کر رہے ہیں. کہ نیوٹرل کیا ہوتا ہے؟ پاکستان کی فوج بحیثیت ادارہ کہہ رہی ہے کہ ہم نیوٹرل ہیں، ہمیں پولیٹیکل ہیں. فواد چوہدری صاحب کہہ رہے ہیں نیوٹرل کیا ہوتا ہے؟ یا آپ ان کے ساتھ ہیں یا ہمارے ساتھ ہے، فیصلہ کر کے بتائیں. یہ لیول ہے سر. کل جو انہوں نے گفتگو فرمائی ہے ایک ٹی وی چینل پر بیٹھ کے کاشف عباسی صاحب کے ساتھ، میرا خیال ہے کاشف عباسی صاحب کے ساتھ، یہ لیول ہے. میں صرف یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ علی وزیر کے ساتھ بہت برا ہو رہا ہے اور یہ برا ہوگا. یہ کب تک برا ہوگا؟ جب تک پنجابی آواز نہیں اٹھائیں گے سر. اگر آپ کو یہ ملک عزیز ہے نا، اس کی سلامتی عزیز ہے، تو پھر آواز اٹھائیں. آپ خاموش رہے جب ہم بنگالیوں کے خلاف ہماری اسٹیبلشمنٹ نبردآزماں تھی. آپ وہ لوری سنتے رہے کہ ہم جناب وہ انڈیا نے چونکہ حملہ کر دیا ہے، یہ ہو گیا ہے وہ ہو گیا ہے. وہ جو حق تلفیاں ہو رہی تھی بنگالیوں کی، پنجابی خاموش رہا، پنجابی قوم خاموش رہی، کیونکہ یہ سب سے بڑی بینیفیشری ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی. یہ گڑھ ہے، پنجاب گڑھ ہے اسٹیبلشمنٹ کا. اگر آپ نہیں اٹھیں گے، آپ نہیں بولیں گے تو ملک پہلے ٹوٹ چکا ہے، آگے بھی حادثہ کوئی ہو سکتا ہے. ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان کے آئینی فریم ورک میں کام کر رہے ہیں، ہم کوئی غیر دستوری مطالبہ نہیں کر رہے. تو پھر آواز اٹھائیں اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے. علی وزیر کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور یہ جب علی وزیر کا نام آئے گا آپ فوراً لا تعلق ہو جائیں گے. آج اگر آپ لا تعلق رہیں گے نا، کیونکہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ کیڑا کوئی مسئلہ ہے، کوئی مسئلہ ہے، سر یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اگر آپ پاکستان سے محبت کرتے ہیں تو پھر آپ کو پختونوں سے بھی محبت کرنی پڑے گی، ان کے حق کے لیے آواز اٹھانی پڑے گی. وہ نمائندہ ہے، وہ منتخب نمائندہ ہے. علی وزیر منتخب نمائندہ ہے، اس کے ساتھ منتخب نمائندوں والا سلوک ہونا چاہیے. آپ کو آواز اٹھانی چاہیے. آپ آواز اٹھائیں، ورنہ جو آگ لگی ہوئی ہے اس ملک کے اندر وہ بہت پھیل جائے گی، پھر وہ کنٹرول میں نہیں رہے گی. بس میں اتنی سی گزارش کرنی تھی اور وہ میں نے کر دی، اور باقی آپ کی مرضی ہے. اگر یہ ملک عزیز ہے تو پھر آپ کو جاگنا ہوگا، دیکھنا ہوگا، بولنا ہوگا. اگر ملک عزیز نہیں ہے تو پھر لاپرواہی جو ہے وہ پہلے بھی ہمیں مروا گئی. ملک کے 2 ٹکڑے ہو گئے،
آگے بھی کچھ اچھا نہیں ہوگا. فی الوقت اتنا فیصلہ آپ کا. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ آپ.